ट्रंप ने अपने मुतालबात की एक लंबी फहरिस्त ईरान के हवाले कर दी है। समंदर में बारूदी सुरंगें मौजूद हैं तो उन्हें खत्म किया जाए, और अमेरिका पहले ही अपने जदीद माइन स्वीपर्स के जरिए कई सुरंगों को तबाह कर चुका, जबकि बाकी मानदार सुरंगों को ईरान फौरी तौर पर हटाएगा या तबाह करेगा। चीज़ों को इतना मुश्किल बना दिया मिडिल ईस्ट के लिए, अपने इत्तेहादियों के लिए, कि वो हमारे अब तरले कर रहे हैं। हम तो नहीं जाना चाहते, और यही एक एग्जिट था, यही फेस सेविंग थी जो अमेरिका हासिल करना चाहता था, जो उसको मिल चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप ने ये वाजे कर दिया कि भाई हम आपको यूरेनियम किसी सूरत भी हासिल नहीं करने देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि सदर ट्रंप ने आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान कर दिया। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने ईरान के हवाले से एक तफसीली पैगाम भी जारी किया जिसमें बहुत सारी चीज़ें अब वाज़ेह हो गई हैं, और अपने मुतालबात की एक लंबी फहरिस्त ईरान के हवाले कर दी है। धमकी भी आपको देते हुए डोनाल्ड ट्रंप नजर आते हैं। धौंस धांधली और दूसरी तरफ अमन की बात की रवायत को भी डोनाल्ड ट्रंप ने उसी तरह बरकरार रखा जैसा कि वो माजी में करते आए। दोस्तों, ट्रुथ सोशल के ऊपर जो पैगाम जारी किया गया, इसमें डोनाल्ड ट्रंप लिखते हैं, तीन चीज़ें आपने याद रखनी है कि डोनाल्ड ट्रंप किस तरह से ये मुज़ाकरात को सेकंड फेज में ले जाना चाहते हैं। पहली चीज़, आपने हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म कर दी गई। आपने हुर्मुज़ में हमारी नाकाबंदी की वजह से रुके हुए बहरी जहाज़ अब अपने घर जाने की तैयारी करें। ट्रुथ सोशल के ऊपर जो पैगाम जारी किया गया, उस पर डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी लिखा कि ईरान के साथ मुमकिना मुआहदे से मुतल्लिक अपने बयान में ईरान को इस बात पर मुत्तफिक होना होगा कि वो कभी भी जोरी हथियार हासिल नहीं करेगा। यानी ये बयानात की हद तक नहीं है, बल्कि आपको अमली तौर पर ये करके दिखाना भी होगा। अब देखेंगे जो बयानात का मामला है, और मुस्तफा खामनाई ने रेड लाइन अपनी खींच दी थी कि यूरेनियम ईरान की रेड लाइन है और हम किसी सूरत भी इसको सरेंडर नहीं करेंगे। और अगर इस मामले के ऊपर इत्तफाक पाया जाता है तो इसका मतलब ये होगा कि यूरेनियम जितना आपके पास मौजूद है, इसे या तो कहीं और मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन इस नुक्ते से आगे ईरान यूरेनियम की अफसूदगी को नहीं लेकर जाएगा। दोस्तों, ट्रंप ने यह भी कहा कि आपने हुर्मुज़ को फौरी तौर पर बगैर किसी टोल टैक्स के मुकम्मल तौर पर खोला जाना चाहिए ताकि जहाज रानी बिला रुकावट जारी रह सके। उन्होंने ये भी कहा कि अगर समंदर में बारूदी सुरंगें मौजूद हैं तो उन्हें ख़त्म किया जाए, और अमेरिका पहले ही अपने जदीद माइन स्वीपर्स के जरिए कई सुरंगों को तबाह कर चुका, जबकि बाकी मानदार सुरंगों को ईरान फौरी तौर पर हटाएगा या तबाह करेगा। अमेरिकी सदर ने मजीद ये भी कहा कि अमेरिकी बहरी नाकाबंदी अब ख़त्म कर दी गई है। इस नाकाबंदी के बायस आपने हुर्मुज़ में फंसे जहाज अब वापसी का अमल शुरू कर सकते हैं। सदर ट्रंप के बयान के बाद, और उनके बयान के मुताबिक, अफसूदा जो जोहरी मवाद है जो गुज़श्ता बरस अमेरिका B-2 बमबार तैयारों के हमले के नतीजे में ज़ेरे ज़मीन दब गया था, इसे अमेरिका निकालेगा। उनके बकौल अमेरिका और चीन वो वाहिद ममालिक हैं जो इस काम की तकनीकी सलाहियत रखते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि यह अमल ईरान और आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी के साथ करीबी ताउन से किया जाएगा और इस मवाद को मुकम्मल तौर पर तबाह किया जाएगा। अमेरिकी सदर ने वाज़ेह किया कि ताहुक्म सानी किसी किस्म की माली अदायगी नहीं की जाएगी, जबकि दीगर जो कम अहम अमूर हैं इस पर इत्तफाक हो चुका। दोस्तों, दो चीज़ें आपने याद रखनी है। डोनाल्ड ट्रंप की ये जो ट्वीट है, जो पैगाम उन्होंने ट्रुथ सोशल के ऊपर जारी किया, इससे बड़ा वाज़ेह एक तो पहला मामला ये हो रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जो एग्जिट चाहते थे आपने हुर्मुज़ के इस महाज से, वो उन्होंने हासिल कर लिया है कि ठीक है, हमने चीज़ों को इतना मुश्किल बना दिया मिडिल ईस्ट के लिए, अपने इत्तेहादियों के लिए, कि वो हमारे अब तरले कर रहे हैं। हम तो नहीं जाना चाहते, और यही एक एग्जिट था, यही फेस सेविंग थी जो अमेरिका हासिल करना चाहता था, जो उसको मिल चुकी है। अगर ये 60 दिन पहले आपने हुर्मुज़ से निकल जाते तो दुनिया को क्या पैगाम जाता कि जनाब डर के भाग गए। डर के वो अभी भी भागे हैं, लेकिन एक फेस सेविंग का रास्ता उनको दिया गया और इस फेस सेविंग को हासिल उन्होंने कर लिया, यानी आहिस्ता आहिस्ता। अब मिडल ईस्ट का प्रेशर क्या था कि एक तरफ ईरान की नाकाबंदी है, वो ममालिक जो अमेरिकन के कैंप के अंदर मौजूद हैं वो कहते थे कि एक तरफ हमें ईरान मारता है, अगर हम इस नाकाबंदी को क्रॉस करके आगे जाते हैं तो मज़ीद हमारे लिए मुश्किल ये होती है कि आगे आपकी नाकाबंदी है। जो ईरान के कैंप में कंट्रीज़ थे, वो अगर ईरान उन्हें अलाउ करता है तो आगे से अमेरिका रोक लेता। तो ये इंटरनेशनली एक प्रेशर बनाया गया कि तमाम दुनिया के ममालिक जो आपने हुर्मुज़ को इस्तेमाल करते हैं उनकी तरफ से तरले किए जाएं, और डोनाल्ड ट्रंप आखिरकार इस नाकाबंदी को ख़त्म करने के लिए तैयार हो जाए। तो वो अब ये हो चुका है। दूसरी चीज़, ईरान के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने ये वाज़ेह कर दिया कि भाई हम आपको यूरेनियम किसी सूरत भी हासिल नहीं करने देंगे। देखिए, यूरेनियम की जो अफसूदगी का मामला है, इसे यहीं पे रोक दिया जाएगा, यानी फुल स्टॉप लगा दिया जाएगा। लेकिन जो यूरेनियम इनके पास मौजूद है,
डोनाल्ड ट्रंप ये अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर ये कह रहा है, ट्रुथ सोशल के ऊपर, कि हम इसे तुम्हारे मुल्क से निकाल कर ले जाएंगे और ये वॉर ट्रॉफी है। आपने एक बात याद रखनी है कि जो पहला महाज था, डोनाल्ड ट्रंप के जितने भी तर्जुमान या ये कहा जाए कि जो उनके एडवाइज़र्स हैं, उन्होंने बड़ी तफसील के साथ इनको बता दिया था कि आप इतने सारे महाज एकदम ना खोलें और पहले ये जो मामला है आपने हुर्मुज़ का, इसको सेटल डाउन किया जाए। ऑन बोर्ड मुस्लिम ममालिक को अपने साथ लें, दुनिया के दीगर ममालिक भी आपके साथ बातचीत करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो इसके बाद यूरेनियम के महाज के ऊपर हम लड़ेंगे और एक ऐसी विंडो इनको दे दी जाए जिसमें ये तमाम मामला तय कर लिए जाएं। आपको दोस्तों एक बात याद रखनी है कि आपने हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया की तमाम ताकतों के तरले किए, चीन, रूस, यूरोपीय यूनियन, नेटो, लेकिन किसी ने भी आकर डोनाल्ड ट्रंप का साथ नहीं दिया। तो डोनाल्ड ट्रंप को इस महाज के ऊपर तन्हाई का सामना करना पड़ा। तो इनके एडवाइजर्स ने इनको बड़ा क्लियर कर दिया था कि पहले दुनिया की जो सपोर्ट है वो हासिल करें, खासतौर पे वो इत्तेहादी जो आपसे नाराज़ हो गए। बरतानिया सबसे पुराना इनका हदी है, वो भी नाराज़ हो गया। उन्होंने कहा जी कि हम आपके इस ये जो एक जुनूनी आपका मिशन है, इसमें हम किसी तरह भी हिस्सेदार नहीं बनेंगे। हाँ, दिफा के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। इवन कि इनका जो जजीरा था उसे भी देने से इनकार कर दिया। तो एडवाइजर्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इत्तेहादियों को इत्तेमाद में लेने के लिए आपने हुर्मुज़ से एग्जिट हासिल किया। और अगर आप गौर करें, डोनाल्ड ट्रंप पहले भी कह चुका है कि भाई आपने हुर्मुज़ से तेल तुम लोगों को चाहिए, हमें नहीं चाहिए, लिहाजा आओ हमारे साथ मिलकर इसका दिफा करो। जब किसी मुल्क ने इनका साथ नहीं दिया तो ये रास्ता निकाला गया, यानी 60 डेज़ के अंदर। और फिर इसके साथ से जो दूसरी चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, अमरीकी सदर ने यह वाज़ेह किया कि ताहुक्म सानी किसी किस्म की माली अदायगी नहीं की जाएगी, जबकि दीगर जो अहम अमूर हैं इन पर इत्तफाक हो चुका। जब तक 60 दिन की जो विंडो है उसमें इनके मकासद पूरे नहीं होते, आपने हुर्मुज़ से जो दीगर ममालिक तेल लेकर जब यहाँ से गुजरेंगे उनको इजाज़त मिल जाए और आबे हुर्मुज़ के अंदर किसी किस्म का कोई एडवेंचर नहीं होता, उस वक्त तक ये पैसा ईरान के हवाले नहीं किया जाएगा। दोस्तों, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद ये भी कहा कि उस मामले पर हतमी फैसला करने के लिए सिचुएशन रूम में इजलास करने जा रहे हैं और उसके बाद वो चले गए। अब इसमें जो डेवलपमेंट्स होगी मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। लेकिन दोस्तों, अब मामलात अमन मुआहदे की तरफ जाना शुरू हो गए हैं और अमन मुआहदे की तफसीलात भी आहिस्ता आहिस्ता मंजर आम पर आ रही हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स ने इस हवाले से एक इंकशाफ किया कि ईरान अमन मुआहदे के नए और हैरान कुन नकात में से एक ईरान के लिए मुजवजा सरमायाकारी फंड भी है, जिसकी मालियत मुबीना तौर पर 300 अरब डॉलर बताई जाती है। ईरान ने इब्तदा में इस रकम को जंगी नुकसानात के अजाले या हर्जाने के तौर पर पेश किया था, क्योंकि तेहरान के अंदाजे के मुताबिक जंग से 300 अरब से 1 खरब डॉलर तक का नुकसान हुआ। तहम अमरीकी फरीक इस मंसूबे को अब एक बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी फंड के तौर पर पेश कर रहा है ताकि हर्जाने जैसी हसास इस्लाह से गुरेज किया जा सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस ख्याल की इब्तदा अमरीकी कारोबारी शख्सियत और सदर ट्रंप के करीबी दोस्त मशरिक़ वस्ता के लिए अमरीकी एलची स्टीव विटकॉफ और ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर ने की। दोनों ने मुबैना तौर पर तेहरान में रियल एस्टेट मंसूबों और वसी सरमायाकारी प्रोग्राम के मुआहदे को पुरकशिश बनाने के लिए बतौर तरगीब पेश करने की तजवीज़ दी। तज्ज़ियाकारों का यह कहना है कि अगर ये मनसूबा अमली शक्ल इख्तियार करता है तो ईरान की कमज़ोर मईशत को बड़ा सहारा मिल सकता है, जबकि अमरीका इसे खित्ते में कशीदगी कम करने और ईरान को आलमी मईशत में दोबारा शामिल करने के एक सफारती हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर सकता है। दोस्तों, ये सफारती हथियार है, वट एवर यू कॉल इट, लेकिन मैं इसे ईस्ट इंडिया कंपनी का मॉडल समझ रहा हूँ और मेरे नज़दीक इसकी यही डेफिनेशन है। ईस्ट इंडिया कंपनी आपके मुल्क में आ जाएगी, फिर वहाँ पे अपने बेसिस कायम की जाएंगी, वहाँ के लोगों को मैनिपुलेट किया जाएगा, वहाँ के सिस्टम को समझा जाएगा। वो अमेरिका और इसराइल जो ईरान के अंदर मौजूद नहीं था, लेकिन सीआई के ज़रिए वो एक्टिविटीज़ अपनी जारी रखे हुए थे और उन्हें वहाँ पर रजीम चेंज करने की कोशिश की, क्योंकि उनको कामयाबी नहीं हुई। आप इमेजिन करके देख लें कि अमेरिका अगर सरमायाकारी की गर्ज से ईरान के अंदर गया, वहाँ पे बिल्डिंग्स, होटल्स, जिस किस्म की भी आप सरमायाकारी करेंगे, इसकी शक्ल में आपके जासूस वहाँ पर जाएंगे और वहाँ के सिस्टम को अपने हाथ में कर लिया जाएगा, जिस तरह के पाकिस्तान के सिस्टम को वेस्ट ने अपने हाथ में किया हुआ है। आपको ना ये सुनकर बड़ा अजीब लगेगा कि ब्यूरोक्रेसी पाकिस्तान की अमेरिका के हाथ में है। देखिए, सीआईए की इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान में। वो एक ही मर्द मोमिन पाकिस्तान की सियासी तारीख में आया जिसने कहा एब्सोल्युटली नॉट, और हम आपको किसी किस्म की यहाँ पर अड्डे नहीं देंगे। अड्डे देने का मतलब क्या होता है कि इनकी तमाम जो तंजीमें हैं वो पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करेंगी, वहाँ पर रहकर इसे बेस कैंप बनाया जाएगा। चीन के खिलाफ एक महाज बनाना था और सीआईए के जो करता धरता जिसने खान साहब से मिलने की कोशिश की और उसको मुँह की खानी पड़ी, इमरान खान ने उसे कहा कि कोई आदाब होते हैं, ये प्रोटोकॉल को फॉलो करो और जाओ जाकर जीएचक्यू से और हमारे जो चीफ से तुमने मिलना है तो मिलो। और फिर वो वहाँ से उठा
اور افغانستان چلا گیا، اور اس کے بعد کیا ہوا پوری دنیا دیکھ رہی ہے. ایک سائفر آتا ہے، عمران خان کی حکومت کو گرا دیا گیا. تو CIA خفیہ ایجنسیز کی تو اتنی تیاری ہوتی ہے کہ پاکستان کے اندر، میں آپ کو اگزامپل دے دیتا ہوں کہ یہاں کی عوام کھانا کیسے کھاتی ہے، یہاں پر کون سی زبان بولی جاتی ہے، یہاں پر نوکریاں، یہاں کی سوچ، یہاں پر کس کا زیادہ اثر و رسوخ ہے، یہ تمام آپ نے اکثر دیکھا ہوگا نا کہ آج مریم نواز کی ملاقات ہو رہی ہے امریکی وفد کے ساتھ، آج برطانوی کمیشن جو ہے جا کے مل رہی ہے. یہ کیوں ملتا ہے؟ کینیڈین کمیشن، باقی بھی لوگ ملتے ہیں جا کر. یہ کیا کرنے جاتے ہیں؟ وہ روٹی کھائیں تو نہیں جاتی عمرہ. وہ جا کر لوگوں سے ملتے ہیں، سیاستدانوں سے ملتے ہیں، اور ان کو چیک کرتے ہیں کہ یار کل کو اگر ہمیں ضرورت پڑے گی تو کیا یہ ہمارے لیے کام کریں گے. پاکستان کے اندر مکمل نظام کو انہوں نے اپنے ہاتھ میں کر لیا ہے. اب آپ ایک ڈونلڈ لو کو روتے تھے، وہاں پہ کئی ڈونلڈ لو جو لوکل ورژن ہے انہوں نے کھڑا کر دیا ہے. تو اس منصوبے کی باضابطہ تصدیق اب تک سامنے نہیں آئی، لیکن اگر یہ ہو گیا تو جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے ایران کے اندر بھی وہی ہوگا. 47 سال اب کیسے سروائیو کر کے اس سسٹم میں آج ڈٹ کے کھڑے ہیں؟ کیسے آپ نے سروائیو کیا؟ چونکہ انفلٹریشن نہیں تھی، آپ کا تعلق کتاب کے ساتھ تھا. ایک پورا آپ کا سسٹم ہے، ایک شہید ہوا، دوسرا آیا، دوسرا شہید ہوا، تیسرا آیا، اتنے سارے جرنیلوں کو انہوں نے شہید کر دیا، لیکن ایران کا نظام نہیں گرا. جب لوگ ایسٹ انڈیا کمپنی بن کر ایران کے اندر داخل ہوں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر نتیجہ وہی ہوگا جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے. دوسری جانب ایران کا اس معاہدے کے حوالے سے کہنا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ممکنہ معاہدہ ایران میں توسیع کے آخری مراحل میں ہے، تاہم اس پر ابھی حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا. خبر رساں ایجنسی فارس کے مطابق ذرائع نے ایران سے ممکنہ معاہدے کے حوالے سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات کو مسترد کرتے ہوئے انہیں سچ اور جھوٹ کا مجموعہ قرار دیا اور کہا کہ یہ بیانات من گھڑت فتح دکھانے کی کوشش ہے. رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ وہ امریکی ناکہ بندی ختم ہونے کے بعد آبِ ہرمز کو اپنی طے شدہ شرائط کے مطابق دوبارہ کھولے گا. خبر رساں ایجنسی کے مطابق ٹرمپ کا یہ دعویٰ کہ ایران بغیر کسی فیس کے آبِ ہرمز کھولنے کا پابند ہے معاہدے میں شامل نہیں. ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ایران کی جانب سے آبِ ہرمز کھولنے کی منصوبے میں جہازوں کی نگرانی اور تلاشی، خدمات کی فراہمی اور سیکیورٹی اقدامات شامل ہو سکتے ہیں. ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق باخبر ذرائع نے اس بات پر بھی زور دیا کہ مفاہمتی یادداشت میں ایران کے جوہری مواد کو تباہ کرنے سے متعلق کوئی شک شامل نہیں کی گئی. اس حوالے سے دعوے بے بنیاد ہیں. رپورٹ کے مطابق MOU میں ایران کے مجمد اثاثوں میں سے فوری طور پر $12 ارب کی ادائیگی بھی شامل ہے. رپورٹ میں مزید یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ اس مفاہمتی یادداشت میں لبنان میں حزب اللہ کے موقف کے مطابق مکمل جنگ بندی بھی شامل ہے. دو چیزیں یاد رکھیے گا، ڈونلڈ ٹرمپ جو بھی کہے آپ نے اس کے اوپر کان نہیں دھرنے، کیونکہ اس کا یہ وتیرہ یو ٹرن لینا، جھوٹ بولنا، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ کو خیر سنجیدہ بھی نہیں لیتا. لیکن دوستو جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ایران کے اندر دو چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے. ایک تو آبِ ہرمز کھولنے کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کھول دیں گے. کل کو یہ ہو سکتا ہے نا کہ ادھر سے بارودی سرنگیں یہ ہٹائیں، راستہ کلیئر کریں، اور دوسری طرف سے دوبارہ ناکہ بندی کر دی جائے اور حملے شروع ہو جائیں. اور ایران اس وقت تک جب تک ان کو پیسے نہیں ملتے یہ کسی صورت بھی ناکہ بندی اپنی نہیں کھولیں گے. اور دوستو آپ کو یہ خبر دیں کہ وال سٹریٹ جرنل نے ایک بار پھر امارات کے گھرونے کردار کا پردہ چاک کرتے ہوئے نئی رپورٹ شائع کر دی ہے، جس میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے جنگ کے دوران خفیہ طور پر ایران کے خلاف درجنوں فضائی حملے کیے، اور ان کارروائیوں میں امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ قریبی تعاون بھی کیا گیا. رپورٹ کے مطابق یہ حملے ایرانی فوجی تنصیبات اور توانائی سے متعلق اہم مقامات کو نشانہ بنانے کے لیے کیے گئے. ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ جنگ بندی کے اعلان کے بعد بھی بعض حملے جاری رہے. اس تمام کارروائی کو انتہائی خفیہ رکھا گیا تاکہ خطے میں سفارتی دباؤ اور عوامی رد عمل سے بچا جا سکے. خبر میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ متحدہ عرب امارات نے ایران کے معاملے پر سعودی عرب کے مقابلے میں کہیں زیادہ جارحانہ حکمت عملی اپنائی. اسی پالیسی اختلاف نے اماراتی صدر محمد بن زائد ال نہیان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان کشیدگی پیدا کر دی. دونوں رہنماؤں کے درمیان اس بات پر اختلاف سامنے آیا کہ ایران اور خطے میں جاری تنازع سے کیسے نپٹا جائے. تجزیہ کار دوستو جو اس معاملے سے جڑے ہوئے بتاتے ہیں کہ اگر یہ دعوے درست ثابت ہوتے ہیں تو مشرق وسطیٰ کی سیاست میں بڑی تبدیلیاں آ سکتی ہیں، چونکہ خلیجی ممالک کھل کر ایران مخالف عسکری اتحاد کا حصہ بنتے دکھائی دے رہے ہیں. تاہم اب تک نہ امارات، نہ امریکہ اور نہ ہی اسرائیل نے ان دعووں کی باضابطہ تصدیق کی ہے. دیکھیں اسرائیل جہاں بھی موجود ہوگا نا وہاں پر خفیہ کارروائیاں ہی کی جائیں گی، اور امریکنز جو ہیں ان کا ساتھ دے رہے ہیں. دوستو جنگ بندی اور امن معاہدے کی باتیں چل رہی ہیں، اور ایسے میں ایرانی سپیکر باقر کالیباف نے ایک معنی خیز بیان دیا اور کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات کے ذریعے نہیں
بلکہ میزائلوں کے ذریعے رعایتیں حاصل کرتے ہیں۔ اسپیکر اور چیف مذاکرات کار محمد باقر کالیباف نے کہا کہ ایران کو نہ ضمانتوں پر اعتماد ہے اور نہ ہی بیانات پر، بلکہ ایران معاملات کا فیصلہ صرف عملی اقدامات کی بنیاد پر کرے گا۔ آپ کو یاد ہوگا پیٹ ہیگسیت نے بھی اسی قسم کی سٹیٹمنٹ دی تھی کہ ہم میزائلوں کے ذریعے لوگوں کو مذاکرات کی ٹیبل پر لاتے ہیں، لیکن سیر کو سوا سیر ٹکر گیا ہے اور ایران نے یہ ثابت کیا کہ دشمن ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ تو میزائلوں کے ذریعے جو مذاکرات ہو رہے ہیں اور جہاں پر ایران ایک حقیقت ہے، اسے اب دشمن بھی مان رہا ہے، وہیں پہ میں آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ امن معاہدے کے سلسلے میں پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب امریکہ یاترا پر ہیں، اور اسحاق ڈار کی واشنگٹن میں امریکی ہم منصب مارکو روبیو سے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے بعد میں میڈیا سے بھی گفتگو کی، اور ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے درمیان واشنگٹن میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں ملاقات ہوئی، جس میں پاک امریکہ تعلقات، علاقائی صورتحال اور باہمی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات میں مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا اور خطے سمیت عالمی صورتحال پر بھی گفتگو کی ہے۔ تو یہ ایک میجر ڈیولپمنٹ ہے۔ پاکستان کا کردار جو سفارتکاری ہے اوبویسلی اس خطے کے اندر بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور خاص طور پہ لیکن دوستو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اعلان یہ ہو گیا نا کہ ڈکلیریشن اسلام آباد جس کو اس کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے، جو معاہدہ ہونے جا رہا ہے، تو یقیناً یہ پاکستان کی آنے والے کئی سالوں تک بڑی کامیابی ہوگی، اور اگر اس کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے، یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے، چونکہ پاکستان نے پچھلے 60 دنوں میں اس جنگ کو روکنے کے لیے بہت ہی میجر کردار ادا کیا۔ اور میں آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ جیسے ہی معاہدے کی خبریں عالمی میڈیا پر دوستوں نشر ہو رہی ہیں، تو اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ برطانوی خام تیل کی قیمت میں $1.47 فی بیرل کی کمی ہوئی، جس کے بعد برطانوی خام تیل کی نئی قیمت $92.25 فی بیرل ہو گئی ہے۔ اچھا، پاکستان کے اندر بھی جو قیمتیں ہیں وہ کم ہوئی ہیں، اور پاکستان کے اندر بھی میرے خیال ہے 25 سے 26 روپے کمی جو ہے وہ باقاعدہ اس کے اندر کی گئی ہے۔ اور دوستو غزہ کے 70% علاقے پر قبضے کا یہ پلان ہے، اور لبنان کے کچھ علاقوں کے اوپر بھی قبضہ کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور نیتن یاہو کا یہ سارا پلان تھا، اور ایران میں جنگ شروع کرنے کے بعد جو انہوں نے حاصل کرنا تھا وہاں پہ کوشش کی لیکن حاصل نہیں کر سکے۔ اب ان کی پوری توجہ اس وقت لبنان کے اندر آپ کو نظر آئے گی، یعنی حزب اللہ کو براہ راست اب وہ نشانہ بنا رہے ہیں۔ دوستو ایک افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ اسرائیلی فوج نے مقبوضہ مغربی کنارے کے علاقے ہیبرون میں ابراہیمی مسجد کو تحقق ثانی بند کر دیا، اور صہیونی فوج کے اہلکاروں نے نمازیوں، مسجد کے محافظوں کو مسجد خالی کرنے کا حکم دیا، اور جس کے بعد مسجد کو سیل کیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے ارد گرد کے تمام دروازے اور چیک پوائنٹس بھی بند کر دی، اور ایران کا معاملہ جس طرح سلجھ رہا ہے، لیکن لبنان کے اندر آپ کو مزید مشکلات جو نظر آ رہی ہیں، اور یہ حالات اس وقت نیتن یاہو کے کریٹ کیے ہوئے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ نے